सवाल है वो कौन सा वक्त है जब दुआ फौरन कबूल होती है? जवाब तहज्जुद के वक्त। सवाल है चांद पर पिज़्ज़ा डिलीवरी करने वाला पहला मुल्क कौन सा है? जवाब अमेरिका। सवाल है कौन सी नमाज वक्त पर अदा करने से रिस्क में बरकत पैदा होती है? जवाब ज़ोहर की नमाज अदा करने से। सवाल है क़यामत के दिन औरत से दूसरा सवाल किसके बारे में होगा? जवाब शोहर के हकूक़ के बारे में। सवाल वज़ू के बाद कौन सा अमल करने वाला कभी बीमार नहीं होता? जवाब वज़ू करने के बाद 3 घूंट पानी पीने वाला कभी बीमार नहीं होता। सवाल है किस चीज़ की मौजूदगी की वजह से फरिश्ते घर में दखल नहीं होते? जवाब कुत्ते की मौजूदगी की वजह से। सवाल है क्या नाखून काटने के हवाले से कोई ख़ास वक्त मुकर्रर है? जवाब नहीं, नाखून काटने के लिए कोई ख़ास वक्त मुकर्रर नहीं है। सवाल शादी के बाद कौन सी सूरत पढ़ने से ज़िंदगी में खुशियाँ आती हैं? जवाब सूरत मुज़म्मल। सवाल अल्लाह ताला किस औरत को देखकर खुश होता है? जवाब हया करने वाली औरत को। सवाल बछड़े की पूजा का जिक्र किस सूरत में आया है? जवाब सूरतुल बकरा आयत नंबर 51। सवाल बछड़े की पूजा करने पर बनी इसराइल को क्या सज़ा दी गई? जवाब एक दूसरे को कत्ल करने की सज़ा दी गई। सवाल हदीस के मुताबिक जादूगर किस सूरत का मुकाबला नहीं कर सकते? जवाब सूरतुल बकरा का। सवाल औरत अगर चूड़ियां ना पहने तो क्या नुकसान होता है? जवाब औरत का चूड़ियां पहनना बहुत अफजल है क्योंकि शरीयत चाहती है कि औरत औरत बनकर रहे और मर्द मर्द बन के। सवाल हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का कफन कौन सा फरिश्ता लेकर आया था? जवाब हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम। सवाल किस नमाज को सबसे ज़्यादा अजर वाली नमाज कहा गया है? जवाब तहज्जुद की नमाज को। सवाल अल्लाह ताला ने किस इंसान से दोस्ती करने से मना फरमाया है? जवाब काफिर और मुशरिक से। सवाल रोज़ाना कितनी बार इस्तिग़फ़ार पढ़ने वाला कभी गरीब नहीं होता? जवाब 333 बार इस्तिग़फ़ार पढ़ने वाला कभी गरीब नहीं होता। सवाल किस तरह खाने से खाने में बरकत नहीं रहती? जवाब गर्म खाना खाने से। सवाल वो कौन सा गुनाह है जो फरिश्ते नामा अमाल में नहीं लिखते? जवाब वो गुनाह जिसे करने के बाद इंसान फ़ौरन तौबा कर ले। सवाल कुरान मजीद पढ़ते वक्त जिस्म के किस हिस्से से पानी बहना शदीद नज़र बद की अलामत है? जवाब आँखों से। सवाल वो कौन सा इंसान है जिसके लिए मग़फ़िरत की दुआ करना मना है? जवाब मुशरिक के लिए। सवाल वो कौन सा काम है जिसको करने से रिस्क में बरकत पैदा होती है? जवाब अल्लाह का जिक्र और आखिरत की फ़िक्र करने से। सवाल वो कौन सा आदमी है जो अल्लाह ताला से बहुत दूर रहता है? जवाब सख्त दिल आदमी। सवाल घर में दाखिल होते वक्त क्या पढ़ने से शैतान घर से दूर भाग जाता है? जवाब बिस्मिल्लाह पढ़ने से। सवाल मुशरिक यानी शिर्क करने वाले भी कभी बख्शे जाएंगे? जवाब नहीं, वो अजाब में मुब्तला रहेंगे हमेशा के लिए। सवाल खुश नसीब औरत की पहचान जिस्म के किस हिस्से से होती है? जवाब माथे से। सवाल हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम और हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम का नाम एक साथ किस सूरत में सबसे पहले आया? जवाब सूरतुल बकरा आयत नंबर 98 में। सवाल किस वजह से औरतों की तादाद जहन्नम में ज़्यादा होगी? जवाब नाशुक्री करने की वजह से। सवाल बनी इसराइल की सरकशी पर इन्हें कौन सा अजाब दिया गया? जवाब इन्हें बंदर बना दिया गया।
سوال، جنت میں اللہ تعالیٰ اپنے پیارے بندوں کو کون سی صورت خود سنائیں گے؟ جواب، سورۃ الرحمن۔ سوال، جنت کا وہ کون سا حصہ ہے جو سدرۃ المنتہا کے قریب ہے؟ جواب، جنت الماوا۔ سوال، یاجوج ماجوج کا ظہور کب ہوگا؟ جواب، دجال کے قتل کے بعد۔ سوال، وہ کون سا انسان ہے جس کی نماز اس کے لیے ہلاکت ہے؟ جواب، وہ انسان جو اپنی نماز سے غافل ہے۔ سوال، جب فرعون ڈوبنے لگا تو اس کے آخری الفاظ کیا تھے؟ جواب، اے موسیٰ مجھے بچا لو، میں تیرے رب پر ایمان لے آیا ہوں۔ سوال، سنت کے مطابق وضو کرنے والا کس بڑی بیماری سے بچ جاتا ہے؟ جواب، فالج کی بیماری سے۔ سوال، وہ کون سا گناہ ہے جو نیکیوں کو ایسے کھاتا ہے جیسے آگ لکڑی کو؟ جواب، حسد کرنا۔ سوال، کون سا گناہ کرنا اللہ اور اس کے رسول سے کھلی جنگ ہے؟ جواب، سود کھانا۔ سوال، وہ کون سا پرندہ ہے جس نے نمرود کے لشکر پر پتھروں سے حملہ کیا؟ جواب، ابابیل پرندہ۔ سوال، ابو جہل کو کس جنگ میں جہنم واصل کیا گیا؟ جواب، جنگ بدر میں۔ سوال، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس انسان کی طرف بار بار دیکھنے سے منع فرمایا ہے؟ جواب، کوڑ کی بیماری والے انسان کی طرف۔ سوال، وہ کون سا سال ہے جس میں 2 مرتبہ رمضان آئے گا؟ جواب، 2030 میں 2 مرتبہ رمضان آئے گا۔ سوال، کس سورت کو پڑھنے سے انسان کے دل کی گھبراہٹ دور ہو جاتی ہے؟ جواب، سورۃ النشر کی۔ سوال، عورت کے کس وقت کی نماز قبول نہیں ہوتی؟ جواب، جب شوہر ناراض ہو۔ سوال، وہ کون سے نبی ہے جن کی بیوی جہنم میں جائے گی؟ جواب، حضرت لوط علیہ السلام کی۔ سوال، قرآن مجید میں ہمزاد یعنی انسان کے ساتھ رہنے والے جن کو کیا کہتے ہیں؟ جواب، قرین کہتے ہیں۔ سوال، وہ کون سی اذان ہے جس کے بعد نماز نہیں پڑھی جاتی؟ جواب، بچے کی پیدائش کے وقت کی اذان۔ سوال، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حجر اسود کے علاوہ اور کس مقام کو جنت کا یاقوت کہا ہے؟ جواب، مقام ابراہیم کو۔ سوال، حدیث کے مطابق کون سا عمل کرنے سے 2 سال کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں؟ جواب، یوم عرفہ کا روزہ رکھنے سے۔ سوال، دنیا اور آخرت میں خوشخبری کے حقدار کون لوگ ہیں؟ جواب، صبر کرنے والے۔ سوال، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتائی ہوئی کون سی چیز کھانے سے زہر اثر نہیں کرتا؟ جواب، اجوا کھجور کھانے سے۔ سوال، وہ کون سا گناہ ہے جو کرنے اور سننے والا دونوں گناہ گار ہوتے ہیں؟ جواب، غیبت کرنا۔ سوال ہے، باسی روٹی کس بیماری کا علاج ہے؟ جواب، بد ہضمی اور معدے کی تیزابیت کا بہترین علاج ہے۔ سوال، کس انسان کو مرنے کے بعد بھی ثواب ملتا رہتا ہے؟ جواب، جو روزے کی حالت میں فوت ہو۔